अस्सलाम वालेकुम जी। बाज़ औक़ात इंसान की ज़िंदगी में दौलत ना आने की कई वजूहात होती हैं। जैसे इंसान की ज़िंदगी में बंदिश का लगा होना, किसी का जादू के ज़रिए कारोबार बंद कर देना, या इंसान की किस्मत ही उसका साथ नहीं दे पा रही होती, जिसके बाद वो कोई कोशिश करता है, कोई काम करता है, लेकिन उसे दौलत नहीं मिल पाती। आज के मामलात बताए जाएंगे, ये आपकी किस्मत पे लगी ऐसी बंदिश को भी ख़त्म करते हैं। जितनी दौलत चाहते हैं इन पे लिखी जाए, वो दौलत मिलकर रहती है। जो इंसान चाहे उसके पास कुछ पैसे हों या बिल्कुल जेब से खाली हो, फिर भी अमल करता है, तो अल्लाह के फजल से उसे खुद महसूस होता है कि पहले अगर उसके पास 1 लाख था तो ये 1 करोड़ बन जाएगा अल्लाह के फजल से। जैसे ये पहला नक्शा आपको नजर आ रहा है, अलका का नक्श कहलाता है। अलका के नक्श के बारे में कहा जाता है कि अगर इंसान इसके ऊपर दौलत लिख देता है जितनी जरूरत हो, यहाँ पे लिखा जाता है, ये नीचे जितने पैसे चाहिए हों यहाँ लिख दिए जाते हैं। इसे दौलत बुखार का भी नक्श कहा जाता है और इसे आग में जलाया जाता है। जो इंसान इसे आग में रोजाना जलाना शुरू कर देता है, 21 दिन पूरा अमल करता है, एक तो दौलत उसे जितनी लिखी होगी वो मिल जाएगी। दूसरा, उसकी जिंदगी में जो बंदिश होती है, जो रुकावट होती है, जिसकी वजह से उसका कोई भी काम नहीं बन पा रहा होता, दौलत मिल नहीं पा रही होती, पैसा आता है हाथ से निकल जाता है। बाज़ औक़ात इंसान के साथ ऐसा भी होता है कि पैसे आ भी जाएं तो आगे ऐसे ऐसे रास्ते बने होते हैं, बीमारी का आ जाना, कोई परेशानी आ जाना, जहां पैसे 1 मिनट में लग जाते हैं। जैसे ऐसे सुराख खुले हों जहां से पानी लीक हो जाए और पानी खत्म हो जाए। इसी तरह इंसान की जिंदगी में भी ऐसे किस्मत में इसफराख होते हैं कि इंसान के पास पैसे आए तो वो पैसे लग जाते हैं, जमा नहीं हो पाते, ना इंसान सेविंग कर पाता है। इस अमल के बाद आपको खुद लगेगा कि पैसे आते जाएंगे। बाद लोग इसमें रकम नहीं दिखते यहाँ पे, बाद लोग इसे वैसे ही आग में जलाते रहते हैं। 21 दिन पूरे करें, फिर वक्फा दे के 1 हफ्ते का दोबारा जलाना शुरू करें। लोग ऐसे ही करते हैं और आमिल भी करते हैं। आपके पास इतना पैसा आएगा, इतनी दौलत आएगी कि आप हैरान रह जाएंगे। अल्लाह का फजल, अल्लाह का करम हो जाता है जो ये इंसान अमल एक दफा कर लेता है। ये जो आपको नक्श नजर आ रहा है, ये 3 दिन का अमल है। जो इंसान चाहता है कि उसकी किस्मत पे लगी हुई बंदिश को 3 दिन के अंदर अंदर खत्म कर दिया जाए। कहा जाता है कि इंसान पे अगर करोड़ों रुपए भी कर्ज चढ़ गया हो, अगर वो 3 दिन ये जलाए तो उसकी जो किस्मत पे ऐसी ऐसी रुकावटें, बाधाएं, बंदिशें लगी होती हैं, हर्डल्स जो होती हैं, वो हट जाती हैं और इंसान के पास दौलत आना शुरू हो जाती है। ये 2 लाइनों का सिर्फ नक्शा, कोई लंबा नहीं है, इसको नकल किया जाता है और आग में जलाया जाता है। 3 दिन करना है, लेकिन एक शर्त होती है, एक बावजू होके 3 दिन करें, दूसरा तन्हाई में करें। राख जो है वो नाले में नहीं बहाई जाती, इसकी राख कहीं दफन की जाए, गमले वगैरह में या नहर, दरिया, समुंदर में, जब वक्त मिले बहा दें। इसकी राख को जमा कर लें किसी चीज में और राख को बहाना चाहिए। नहर, दरिया, समुंदर, झील में भी बहा सकते हैं। नहीं तो इसे गमला वगैरह भी घर में पड़ा हो, उसमें थोड़ा सा गरा डाल लें और उसमें इसको राख को दफन कर दें, तो की कोता चाल इसकी भी नहीं है। जो पिछला अमल बताया गया था उसकी भी चाल नहीं है। दौलत पे लगी बंदिश को खत्म करने वाला या उससे महफूज रखने वाला, नजर बद से भी महफूज रखेगा, इस नक्श को नकल किया जाता है और अपने पर्स में या बैग में रख लिया जाता है। कहा जाता है जिस इंसान के पास ये तिलिस्माती नक्श होता है, उसके पास दौलत गैब से आती है, कभी बंदिश लग नहीं पाती। कभी ऐसा नहीं हो पाता कि इंसान जो है उस पे ऐसी रुकावटें पैसा आने में आए कि पैसा रुक जाए, पैसा जैसे कहा जाता है बेबरकती हो जाए। ये मामलात नहीं होंगे। अल्लाह के फजल से दौलत आती जाएगी, आप खर्च करते जाएंगे, लेकिन वो नजर बद दोबारा या जादू भी नहीं हो पाएगा अल्लाह के फजल से। इसे बना के आप पर्स में रखेंगे ही तो आपको इसकी ताकत पता चल जाएगा। एक दफा जरूर आपने आजमाना है, इंशाल्लाह इंशाल्लाह आप खुद कहेंगे कि इससे हमें बहुत फायदा मिला। यहाँ आप इतने अमलियात यहाँ हमारे चैनल पे पैसे के लिए करते हैं, वहाँ मेरे कहने पे इसे एक दफा टोटके के तौर पे करके देख लें, 3 दिन 4 दिन रख के देख लें।
آپ کو خود فرق نظر آئے گا کہ واقعی ہی میں اس کا اثر ہوتا ہے، اور انسان خود جب یہ اثر دکھاتا ہے حیران رہ جاتا ہے۔ یہ بڑا متبرک، بڑا بابرکت نقش کہلاتا ہے۔ اس کا اگر پرنٹ نکلوا لیں یا ہاتھ سے نقل کر لیں تو اس کا میں رکھنے کا، اس کو لگانے کا، اس کو کرنے کا مکمل طریقہ بتاتا ہوں۔ اس سے پہلے آپ سے ایک گزارش ہے کہ آپ کا کوئی بھی مسئلہ ہوا کرے، اگر خاص مسئلہ ہے تو نمبر بھی اسکرین پہ نظر آ رہا ہوتا ہے، اس پہ ایک میسج بول کے نام کے ساتھ چھوڑ سکتے ہیں۔ ایک میسج کافی ہوتا ہے، بار بار میسج یا کال نہ کیا کریں، اسی لیے ویڈیو کے درمیان میں بتا دیا جاتا ہے۔ بعض لوگ کمنٹس میں گلہ کر رہے ہوتے ہیں، اسی لیے ویڈیو کے درمیان میں آپ سے گزارش کر دی جاتی ہے۔ ویسے کوئی مسئلہ ہے، خاص مسئلہ نہیں ہے تو کمنٹس میں بھی چھوڑ سکتے ہیں۔ وقت ملتا ہے، باقی ضرور کوشش کرتے ہیں جواب دینے کی۔ یہ نقش جو ہے اسے دیوار پہ لگائیں، گھر میں لگا دیں، دفتر میں لگا دیں، دونوں جگہ بھی لگائے جا سکتے ہیں۔ کہا جاتا ہے کہ جس گھر میں یہ نقش دیوار پہ لگا دیا جاتا ہے اس گھر میں کبھی بھی بے برکتی نہیں ہوگی۔ اس دفتر میں کبھی کوئی ایسا گاہک نہیں آئے گا جو نقصان پہنچا کے دے، یعنی نقصان اس سے ہو جائے۔ ہمیشہ اس انسان کا فائدہ ہی ہوتا ہے، اسے فائدہ ہی ملتا ہے، ہر کام میں اسے انشاءاللہ فائدہ ملے گا۔ کسی صورت میں ایسا نہیں ہوتا کہ انسان جو ہے وہ کھاتے میرے تو اس کو میرے کہنے پہ اس کو بھی ایک دفعہ ضرور کر میں لگا لے۔ پہلے جو بتایا گیا عمل اسے اپنے پرس میں رکھیں تو انشاءاللہ آپ خود کہیں گے کہ فائدہ عملیات کا ہوتا ہے۔ ہمیں بہت سے ایسے بھی میسج ملتے ہیں جس میں کہا جاتا ہے کہ ہمیں چلہ بتایا جائے۔ ہماری زیادہ کوشش ہوتی ہے کہ آپ کو آسان عملیات بتائے جائیں۔ چلہ جات جو ہوتے ہیں ان کی طاقت سے آپ بخوبی خود بھی واقف ہیں، تھوڑے مشکل ہوتے ہیں، لیکن انسان جب ان کا عامل ہو جاتا ہے تو یقین کریں دولت پیسہ ہر چیز قدموں میں ہوتی ہے۔ نقوش دستے غیب وما نقش پاسد، چند امال دستے غیب اور نقش بھی تقریر کرتا ہوں جو سب کے لیے معتبر اور مجرب اور آزمودہ ہے۔ اگر مناسب نقوش کو یا ان میں سے کسی ایک کو ترک حوالات کے ساتھ 41 روز تک 41 متبرزہ نہ لکھ کر ہر روز بہتے پانی میں ڈال دے، درانے کے لاگے ہوں یا جو کی روٹی اور وہ بھی بغیر نمک کے کھائے، مدت چلہ گزرنے کے بعد نقش مذکورہ کا عامل ہو جائے گا روزانہ 12 روپیہ از غیب سے مقرر ملا کر کریں گے۔ نقوش کو اچھی طرح یاد کر لیں اور محفوظ کر لیں۔ یہ 12 روپیہ جو ہوتا ہے یہ آج کے جو 12 روپیوں کو نہ سمجھیے گا، اس میں برکت خود بہت ڈلتی جاتی ہے سٹارٹنگ پہ 12 روپے سے، لیکن وقت کے ساتھ ساتھ آج کے 120 تقریباً اتنے ہو جائیں گے، لیکن یہ بڑھتے جائیں گے۔ یہ نہیں ہوتا کہ یہ چلہ جاری رہے گا، تو آہستہ آہستہ آپ دیکھیں گے کہ آپ کے پاس دولت کے انبار لگ جائیں گے۔ ذکر کسی سے نہیں کیا جاتا، نہیں تو فائدہ نہیں ملے گا۔ ترک حیوانات یعنی گوشت وغیرہ ذرا پرہیز کریں، باقی چیزیں کھا سکتے ہیں، خاص عمل ہے کرنا چاہیں کر سکتے ہیں۔ باقی تمام عملیات کی اجازت کے لیے ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو لائک کریں، گھنٹی کے نشان پہ بھی ضرور دبائیں، اور ہمارے پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ چینل پہ بھی ضرور جانا آپ نے۔ اس چینل پہ بھی بڑے خاص توضیحات وظائف عملیات دیے گئے، انشاءاللہ ان سے بھی آپ کو بہت فائدہ ملے گا۔ قریشی صاحب چینل بھی دوبارہ کھولا گیا، وہاں پہ پرانے عملیات دیے جا رہے ہیں، اس چینل کو بھی جا کے ضرور آپ نے دیکھنا ہے، انشاءاللہ ان سے بھی آپ کو فائدہ ملے گا۔ یوٹیوب سرچ میں چینلوں کے نام لکھیں گے، آپ کے سامنے خود بخود وہ چینل آ جائیں گے۔